शख्स मुझे ताना जहां देता है, मरने लगता हूं तो मरने भी कहाँ देता है। तेरी शर्तों पे ही करना है अगर तुझको कबूल, ये सहूलत तो मुझे सारा जहां देता है। बन न बन मेरी जान, झूठ न बोल। बन ना बन मेरी जान, झूठ न बोल। बस मुझे अपना मान, झूठ न बोल। क्या कहा मुझको चाहता है तू, क्या कहा मुझको चाहता है तू। हो रही है अजान, झूठ न बोल। और खुश हूं उसके बगैर, मैंने कहा। खुश हूं उसके बगैर, मैंने कहा। मुझसे बोली जुबान, झूठ न बोल। अपने इन 3 अशार के साथ मैं हूं शहबाज नैयर, और आज हमारे साथ हैं बहावलपुर डिवीजन का बहुत बड़ा हवाला, बहुत बड़ा नाम, नौजवान नस्ल में एक ऐसी मिशल के जिनको देखकर नौजवान शेर कहना सीख रहे हैं, जो कई नौजवानों को तरबियत दे रहे हैं शेर की, और खुद ऐसा शेर कहते हैं जिसे सुनकर अच्छे अच्छे शेर समाअत करने वालों और शेर कहने वालों को एक निराला लुत्फ मिलता है। मेरी मुराद है बहावलपुर से ताल्लुक रखने वाले हमारे निहायत खूबसूरत नौजवान शायर जनाब अजहर फराक साहब। अजहर फराक साहब, अस्सलाम वालेकुम। शहबाज, आपका भी शुक्रिया, आपके प्रोग्राम का भी कि आपने मदद किया इसमें। आज मैं समझता हूँ कि हमारी खुश नसीबी है कि हमारे दरमियान अजहर फराक साहब हैं। उनसे मैं कोशिश करूंगा गपशप करूं, वो गपशप के जिससे अजहर भाई हमारे देखने और सुनने वालों को शेर के हवाले से शऊर की बातें मिले, कुछ अच्छी बातें मिले, जिनसे उनकी जिंदगी में भी, उनके अदबी सफर में भी सहूलत मिले उन्हें। अजहर साहब, शेर कहते हुए कितना अरसा हो गया? शेर कहते हुए शहबाज हो गए तकरीबन 20 साल। तो बहुत अर्ली एज में जैसे लोग शेर कहते हैं वैसे ही आगाज किया कॉलेज डेज से। तो 1999 से शेरी सफर बाकायदा शेर कहना शुरू। माशाल्लाह। और 99 से 99 से लेकर अब 2021 तक, इन 21-22 बरस में आपने अल्हम्दुलिल्लाह एक आपका जबरदस्त इर्तिकाई सफर है। इस इर्तिकाई सफर में वो कौन सा नजरिया जिसने आपको इतनी रैपिड, इतनी तेजी से लोगों में पॉपुलर किया, लोगों में उनके दिलों की धड़कन बना दिया? आपका शेर नजरिया में वो तो शेरी जो नजरिया है वो मेरा ख्याल है कि अब ज्यादा जदीद जिंदगी जैसे आगे की तरफ बढ़ी है, जिस तरह आगे की तरफ गई है, अब जाके जो बात मैं कहना चाह रहा था उसकी अहमियत में इजाफा हुआ, या वो बातें जो मैंने कही या शायरी में मैंने जिस तरह के शजरे ममनुआ को छेड़ने की कोशिश की, तो मुझे याद है, मैं इसकी एक मिसाल आपको यूँ देता हूँ कि ये शेर मेरा जो है वो गालिबन 2001-2 का है कि तुझसे कुछ और ताल्लुक भी जरूरी है मेरा, ये मोहब्बत तो किसी वक्त भी मर सकती है। ये शहबाज उन दिनों का शेर है कि जब वो फराज का गालिबन वो शेर जो है, हम मोहब्बत में भी तौहीद के कायल हैं फराज, एक ही शख्स को महबूब बना रखा है। तो जब हम इस तरह के शेर कह रहे थे तो उस वक्त इस तरह के शेर की एक्सेप्टेंस बहुत ज्यादा थी। आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि उस वक्त हमें जो मुयस्सर कारी था वो किस तरह का था और कितने लोग होंगे जो हमें मुयस्सर थे। तो इस बात से आप बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं। तो ये जो है आप यहाँ तक पहुँचते पहुँचते बड़ी वक्त लग गया इस बात को। तो आपका अब शेरी नजरिया क्या है? आप किस सोच के तहत शेर कहते हैं? आप कैसे शेर को अच्छा शेर कहते हैं और कहते हैं कि ये शेर अजहर फराक का शेर लगता है? वैसे तो शेर जो है वो मेरे साथ में ऐसा होना चाहिए कि दिल से कहा हुआ शेर होना चाहिए, जिसको हम अगर अपने आम अल्फाज में बयान करें तो वो नेगेटिव किस्म का शेर होना चाहिए, मतलब मसनूईपन से पाक होना चाहिए। उसमें जो है वो हर ब्लड ग्रुप वाले को लगना चाहिए। सही। तो वो मैं समझता हूँ कि वो अच्छा शेर है। इंटेलेक्चुअल को इक्वली उसको जो है वो उस पर असर करना चाहिए, और एक बिल्कुल आम आदमी को या जिसको शेर इतना ज्यादा पसंद नहीं या इतना ज्यादा शेर के करीब नहीं,
اس کو بھی اسی طرح سے وہ شعر جو ہے وہ افیکٹ کرنا چاہیے. خوبصورت. اور بھائی یہ جو شعر ہوتا ہے کہ شاعر شعر گھڑتا ہے، مصنوعی پن ہوتا ہے شعر میں، اب اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ وہ شعر کیا ہے پھر؟ وہ ابھی یہ بحث جو ہے وہ جو ہے کیا کہتے ہیں منظر عام پر آئی ہے فیبریکیٹڈ پوئٹری کے حوالے سے. تو یہ بڑا ایک بہت اہم بات ہے جدید شاعری میں خاص کر کہ کچھ لوگوں نے، میں یہ سمجھتا ہوں، یہ میرا اپنا خیال ہے کہ کچھ لوگوں نے کہ چونکہ شعری ریاضت جو ہے وہ بہت کم تھی اور وہ شعری ظہور پر آ گئے اور وہ منظر نامے میں شامل ہو گئے، تو اس سے یہ ہوا یہ کہ جو ریاضت ہے، شعری ریاضت ہے، صحیح، وہ تھوڑا سا ٹائم ٹیکنگ جاب ہے. مصرع جو ہے وہ اس کا بنانا، اس میں ایک بہت ریاضت درکار ہوتی ہے، ایک لمبا عرصہ درکار ہوتا ہے. تو وہ جو کچے پکے مصرے جس طرح سے جو اثر سے جو ہے وہ آری ہوتے ہیں یا کیفیت سے آری ہوتے ہیں، اس طرح کے نوجوانوں کے ہاں زیادہ مصرے ملنے لگ گئے ہیں اور ان کی کرافٹ بھی اتنی اچھی نہیں ہے. ہم تو سمجھتے ہیں کہ مصرے میں خاص کر غزل کے حوالے سے اور مصرے کے حوالے سے کہ جو نثر کے قریب شاعری ہے، جتنا مصرع نثر کے قریب ہے اتنا ہی اچھا ہے. تو اب جو مصرے کہے جا رہے ہیں یا فیبریکیٹڈ پوئٹری ہے، وہ اس میں ان کے جتنے بھی نوجوان اس میں مبتلا ہیں، وہ ان کے مصرے آپ دیکھیں گے تو وہ آپ کو نثر کے قریب نہیں لگیں گے. وہ مصرع ایک تو یاد نہیں ہو سکتا، وہ مصرع جو ہے وہ قاری اپنے ساتھ نہیں لے کے جا سکتا. آپ جتنے بھی جن شاعری، جن نوجوانوں کی شاعری میں آپ کو مصنوعی پن نظر آتا ہے، ان کی سب سے پہلا تو آپ کو یہ نظر آئے گا کہ ان کا مصرع ہی آپ کو یاد نہیں ہوگا. وہ آپ ان کی شاعری کو پڑھیں گے، کسی سطح پہ ہاتھ بھی اٹھائیں گے ان کے خیال سے، لیکن آپ جب واپس آئیں گے اس کی قرت سے واپس آئیں گے تو آپ کوئی بھی ایک مصرع بھی اپنے ساتھ لے کر نہیں آئیں گے. تو یہ ایک مسئلہ ہے. دیکھیے یہ آپ کی بات بجا، آپ نے نثر کی بات کی تو میرے ذہن میں بات آئی کہ دیکھیے نثر سے شعر کو ہمیشہ زیادہ قبولیت ملی ہے. اس کا کیا سبب ہے؟ شعر میں زیادہ تاثیر کیوں ہے نثر کی نسبت؟ یہ تاثیر جس کو آپ کہہ رہے ہیں وہ اس کی ایک خاص وجہ بھی ہے کہ شاعری زیادہ افیکٹ کرتی ہے، اندر کے موسموں میں اترتی ہے، اور اس کی وجہ بنیادی طور پر ایک یہ ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ نثر میں اور شاعری میں صرف یہی ایک ردم کا ایک فرق ہے. یہ ردم جو ہے، ردم سے کہی ہوئی چیز یا ردم میں جو چیز موجود ہوتی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ اثر کے حوالے سے وہ زیادہ اس کی پینیٹریشن اور اس کی قبولیت کے جو امکانات ہیں وہ کہیں زیادہ ہوتے ہیں نثر سے. بجا فرمایا. اس حساب سے ردم، میرا بھی یہی ماننا ہے، میں بھی شعر کا قاری ہوں، شعر سماعت کرنے والا ایک سامع ہوں، کہ ردم ہی شاعری کی خوبصورتی ہے جو نثر سے اسے منفرد اور جدا کرتی ہے. تو نثری نظم تو کسی حساب سے شاعری کے کھاتے میں نہیں آتی. نثری نظم کے بڑا خوبصورت سوال کیا شہباز. اصل میں بات یہ ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ نثری نظم کو ابھی کوئی بہت بڑا شاعر جو ہے وہ دستیاب نہیں ہو سکا. خاص کر اردو کے حوالے سے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ نثری نظم جو ہے وہ ایک نثری نظم وہ ہے جو اب کہیں جا رہی ہے. میں بہت ساری نثری نظموں کو دیکھتا ہوں اور بہت سی نثری نظمیں پڑھی دیکھی اور اچھے اچھے شاعروں کی بھی نثری نظمیں دیکھی. تو وہ نظمیں مجھے ایسے محسوس ہوتا ہے ان کو پڑھ کر دیکھ کر ایسے لگتا ہے بہت ساری اس میں زیادہ تر نظموں کو کہ وہ نظمیں تو جو ہے وہ پابند نظم کی صورت میں بھی کہی جا سکتی تھی. بالکل. تو پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ تو ایک سہل انگاری کی ہوئی ہے. تو کوئی پھر میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس کا حق ادا تو نہ ہوا اس صنف کا. نثری نظم وہ ہوگی میں سمجھتا ہوں کہ جو آپ اپنی مثال ہوگی. اس میں ایک دفعہ شاید غالباً میری ڈاکٹر وحید صاحب سے بات ہوئی تھی اس حوالے سے، تو اور کچھ اور دوستوں سے بھی شاید ایک دو دفعہ بات ہوئی. تو میں نے یہی کہا تھا اور ان کا بھی یہی خیال تھا کہ شاید کوئی غزل کا بڑا شاعر جو ہے ہو سکتا ہے نثری نظم کو اگر دستیاب ہو تو اس سے شاید جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ نثری نظم کے حسن میں اضافہ ہو. بہرحال نثری نظم کو ہم ابھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ ایک صنف نہیں ہے. ابھی یہ اپنے بنی خط کے ساتھ ابھی اپنے جہاں اسے تاثیر اور اسے بالکل میرا خیال ہے کہ شاید تھوڑا سا ٹائم دینا چاہیے
हो सकता है कि वो एक सिंध के तौर पर अपने आप को स्टैब्लिश मनवा ले अपने आप को। अच्छा ये फरमाइए, गौर कीजिए भाईजान के जितने भी शायरों ने ड्रामे लिखे वो दूसरे ड्रामों से कहीं ज्यादा शोहरत पाई उन्होंने। आप अमजद इस्लाम अमजद साहब का वारिस देख लें, आप खलील रहमान कमर साहब का मेरे पास तुम हो देख लें, आप सैयद वसी शाह का आप आहन देख लें। शायरों के लिखे हुए ड्रामे में, मुकालमों में ऐसा क्या होता है आपकी नज़र में जो शोहरत और असर पजीरी में बहुत कमाल रखते हैं? इसमें आपने मेरा ख्याल शायद जो है वो खलील रहमान कमर साहब का नाम नहीं लिया मेरे पास तुम। हाँ, तो अच्छा मैं ये समझता हूँ कि मुकालमे में जो है वो खलील साहब का तो खैर कोई सानी नहीं है मुकालमा लिखने में। मुकालमा जो है वो इतना मजबूत होता है, मैं खुद बड़ा मुतासर हूँ इस हवाले से। तो जो आपने बात कही उसकी बात की भी वही बात है कि वो जो शायर है वो जो दिल के मौसमों को समझता है, वो जाहिर बात है वो जब भी किसी और फिल्म में भी जाएगा, वो ड्रामे में जाएगा, जो भी मीडियम मौजूद है एक्सप्रेशन के, तो वो जहाँ जहाँ भी जाएगा वो अपनी छाप जो है वो बड़ी गहरी छोड़ेगा। तो ये दुरुस्त है ये आपकी बात। और ये भी हो सकता है कि जो शायर को गजल के एक शेर में पूरा मानी का समंदर कैद करने का फन आता है, जब वो मुकालमा, गजल का शायर जब मुकालमा लिखता है तो वही एक मुकालमे में बहुत बड़ी बात कहता है। बिल्कुल ऐसी उसी वही आदत उसकी गजल चूंकि अभी ये बात हो रही, तो चलिए इस पे थोड़ा सा बात कर लेते हैं। गजल आपको बताती है, जो आपकी तरबियत करती है ना, वो ये है कि आपको एक्स्ट्रा लफ्ज जो है उनसे निजात हासिल कैसे करनी है। गजल एक तहजीब ऐसी बेशक कि उसमें से वो लफ्ज कैसे खारिज करने हैं मिसरे से, या वो लफ्ज कैसे निकालने हैं, ये गजल तहजीब देती है कि जो जिसके बगैर मिसरा मुकम्मल है, आपने उस मिसरे में चुस्त मिसरा कहते हुए, अच्छा मिसरा कहते हुए उन सब लफ्जों को निकालना है। यही तहजीब जो है, यही गजल की जो तहजीब है, गजल का जो मैं समझता हूँ कि जो हमारी रहनुमाई करती है शायरों की, गजल के शायरों की, ये एक बहुत बड़ा बस है इसका। बेशक। और मैं आखिर में ये पूछना चाहूँगा आपसे कि जदीद दौर के इन जदीद तकाज़ों के मुताबिक नौजवानों को कैसा शेर कहना चाहिए? और साथ में ऐड करता चलूं कि आप नौजवानों की उजलत से बड़े परेशान दिखाई देते हैं। दोस्तों, अजहर फराज मेरे बड़े भाई भी हैं, मेरे बहुत करीबी दोस्तों में से हैं। मैं जानता हूँ हमेशा नौजवानों की उजलत पसंदी, यानी जल्दी से शेर कहा और जल्दी जल्दी उसको बस पहुंचाए लोगों तक, इस मामले से बहुत खफा रहते हैं, नाला रहते हैं। तो क्या कहेंगे, जदीद शेर कैसा होना चाहिए? नौजवानों की उजलत पसंदी के हवाले से क्या नजरिया है आपका? शेर के मेयारात पे तो बहुत लंबी डिस्कशन हो सकती है कि शेर के मेयारात क्या होंगे, तो वो तो एक पूरा सब्जेक्ट है उस पर कि उसके मेयारात क्या होने चाहिए। मगर बहुत छोटी मोटी दो चीज़ें जो है वो ये कि किसी न किसी हवाले से शेर का जवाब होना चाहिए। अगर आप किसी कहे हुए मजमून को या बढ़ते हुए मजमून को बांध रहे हैं, तो कुछ तो उसमें ऐसा हो कि एक्सप्रेशन का कोई नया रंग उसमें ऐसा हो कि आपका कोई ना कोई तकलीकी जवाब जो है वो कायम रहे। वही तौर पर तो ये नौजवानों को इस बात को समझने की कोशिश है, और नौजवानों को सबसे अहम बात जो समझने की कोशिश करनी चाहिए कि शायरों को, नए शायरों को खासकर, कि जब तक आप लोगों में ये तहजीब नहीं आती कि आपने क्या नहीं कहना, तब तक मैं समझता हूँ कि वो गजल का हक अदा नहीं कर सकते। गजल में सबसे अहम ही बात ये है कि आपने क्या नहीं कहना। जब आप तहजीब, कहने से भी ज्यादा है क्या नहीं कहना। तो ये हमारे यहाँ नौजवानों में इस बात की जो फुकदान नजर आता है। दूसरा, उजलत के हवाले से मैं कई दफा पहले भी उनसे भी तज़किरा हो चुका है, और वो ये कि मैं ये समझता हूँ कि हमारे नौजवानों में जो सबसे जो जल्दी फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, उसकी वजह आपने देखा होगा कि नौजवान जो है वो कुछ ही दिनों में, कोई एक महीने में 1-2 नौजवान शायरों का स्टेटस जरूर नजर आता है हमें कि मैं अब शायरी छोड़ रहा हूँ, खुदा हाफिज, और वो कुछ ऐसे बाद वापस भी आ जाते हैं। जी नहीं, वो उनका हक है शेर कहना, लेकिन मैं ये कह रहा हूँ ये फ्रस्ट्रेशन क्यों है? ये फ्रस्ट्रेशन इसीलिए है कि वो तवक्कुआत इतनी वाबस्ता किए हुए हैं शायरी से, और उन्हें ये लगता है कि हम आज शेर कहेंगे और कल जो है वो हम शोहरत की बुलंदियों पर पहुंच जाएंगे। मेरा ये ख्याल है कि शेर को पहले तो आपको अपनी ज़ात को मुतमिन करना चाहिए। शेर को अपने अगर आप मुतमिन हैं
تو پھر اگر کوئی دنیا مطمئن نہیں بھی ہے تو آپ کو اس کی اتنی فکر نہیں کرنی چاہیے. بے شک. میں یہ تو نہیں کہتا, میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ لوگ منافقت کرتے ہیں, جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں, میرے کئی دوستوں سے اس بات پہ گلا بھی ہے کہ جو یہ کہتے ہیں کہ ہم بڑے بے نیاز ہیں, ہمیں شاعری, ہمیں شہرت ہمارا مسئلہ نہیں ہے. شہرت ہر شاعر کا مسئلہ ہوتی ہے, ہر فنکار کا مسئلہ ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے یہ جھوٹ ہے جو کہ یہ کہتا ہے کہ میں بے نیاز ہوں, میں یہ کیونکہ اگر بے نیاز کوئی کیوں سوشل میڈیا پہ اگر آپ بے نیاز ہیں تو آپ شاعری کریں اور اپنی ڈائری میں بیاض میں نوٹ کر کے اپنا کتھارسس کر لیا اور ختم ہوگی. آپ اسے پبلک کیوں کرتے ہیں؟ پبلک آپ پذیرائی کے لیے کرتے ہیں, اور اگر آپ پذیرائی کے لیے پبلک کر رہے ہیں, یہ آپ کا استحقاق ہے, کسی کا استحقاق. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ شہرت کو جو ہے وہ سب سے بڑا پیمانہ نہیں بنا لینا چاہیے. بس یہ نوجوانوں کو تھوڑا سا, مجھے نوجوانوں سے تھوڑا سا گلا رہتا ہے, اور میں کہتا بھی رہتا ہوں, لیکن پھر بھی نوجوان جو ہے وہ بہرحال وہ بیچارے کوشش کر رہے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں. نوجوان بہت اچھا شعر بھی کہہ رہے ہیں. مجھے تو بڑے, اگر بزرگوں کی طرف سے اتنے اچھے شعر نہیں, نئے شعر ملتے تو وہ نوجوانوں کی طرف سے ملتے ہیں, اور انہیں کہنے بھی چاہیے کیونکہ وہ حق ادا کرنا چاہیے. مستقبل کا مستقبل ہے, ادب کا مستقبل ہے. بالکل, بس ان کو تھوڑی سی میرا یہ خیال ہے کہ عجلت سے پرہیز کرنا چاہیے, اور اتنی توقعات نہیں وابستہ کرنی چاہیے کہ وہ آپ کو فرسٹریشن کی طرف. بے شک, کہ پہلے ہمیں اپنے فن میں پختہ ہونا چاہیے, اپنے خیال کو پکا کرنا چاہیے, اپنی بات کو ہر حوالے سے بہتر انداز دینا چاہیے, پھر اس کے بعد شعر کو سامنے لانا چاہیے. اس سے ہماری بھی, ادب کی بھی, اور پڑھنے سننے والوں کی بھی بھلائی ہے. میں چاہوں گا کہ آپ اپنی کوئی غزل, کوئی خوبصورت سی غزل شامل کریں اور پھر ہم وائنڈ اپ کریں. میں کچھ ایک غزل کے کچھ شعر آپ دوستوں سے شیئر کر دیتا ہوں کہ مجھے اس پر بھی حیرانی نہیں ہے, مجھے اس پر بھی حیرانی نہیں, مجھے اس پر بھی حیرانی نہیں ہے, سمندر میں اگر پانی نہیں ہے. واہ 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 واہ. مجھے اس پر بھی حیرانی نہیں ہے, سمندر میں اگر پانی نہیں ہے. واہ واہ. مجھے اس پر بھی حیرانی نہیں ہے, سمندر میں اگر پانی نہیں ہے. مؤخر کر رہا ہوں میں اداسی, مؤخر کر رہا ہوں میں اداسی, مؤخر کر رہا ہوں میں اداسی, میرے مطلب کی ویرانی نہیں. بہت اچھے. مؤخر کر رہا ہوں میں اداسی, میرے مطلب کی ویرانی نہیں ہے. واہ واہ واہ. اور کسی نے دل نہیں دیکھا ہمارا. واہ. کسی نے دل نہیں دیکھا ہمارا, کشادہ صرف پیشانی نہیں ہے. واہ واہ واہ. کسی نے دل نہیں دیکھا ہمارا, کشادہ صرف پیشانی نہیں ہے. واہ واہ واہ. اور بزرگوں کی روایت بھی یہی تھی, فقط بچوں کی نادانی نہیں ہے. کیا بزرگوں کی روایت بھی یہی تھی, فقط بچوں کی نادانی نہیں ہے. اور بھرے کیوں آخری سیٹیں تمہاری, بھرے کیوں آخری سیٹیں تمہاری, ہمیں آواز تو آنی نہیں ہے. واہ واہ واہ. بھرے کیوں آخری سیٹیں تمہاری, ہمیں آواز تو آنی نہیں ہے. مجھے اس پر بھی حیرانی نہیں ہے, سمندر میں اگر پانی نہیں ہے. بہت خوبصورت. بہت شکریہ شہباز آپ کا, آپ کے چینل کا. آپ نے بڑی محبتوں سے مدعو کیا, خدا آپ کو سلامت رکھے. بہت شکریہ بھائی جان, بہت محبت. اور اسی طرح ہمارے ادب کے جو نئے سورج ہیں, ہم ان کی کرنوں سے, ان کی روشنی سے اپنے آنے والی نسل کے ان لوگوں کو, سب کو انشاءاللہ ان کی سوچوں کو پرنور کرتے رہیں گے. شہباز نیر کو دیجیے اجازت, پھر ہوگی انشاءاللہ ملاقات. بہت شکریہ. فی امان اللہ.